पहला सलातीन बाब नंबर 20। शाम की फौज सामरिया का मुहासरा करती है। एक दिन शाम के बादशाह बिन हदद ने अपनी पूरी फौज को जमा किया। 32 इत्तेहादी बादशाह भी अपने रथों और घोड़ों को लेकर आए। इस बड़ी फौज के साथ बिन हदद ने सामरिया का मुहासरा करके इसराइल से जंग करने का ऐलान किया। उसने अपने काजों को शहर में भेजकर इसराइल के बादशाह अखीअब को इतला दी, अब से आपका सोना चांदी खवातीन और बेटे मेरे ही हैं। इसराइल के बादशाह ने जवाब दिया, मेरे आका और बादशाह आपकी मर्जी, मैं और जो कुछ मेरा है आपकी मिल्कियत है। थोड़ी देर के बाद कासिद बिन हदद की नई खबर लेकर आए, मैंने आपसे सोने चांदी खवातीन और बेटों का तकाजा किया है, अब गौर करें, कल इस वक्त मैं अपने मुलाजिमों को आपके पास भेज दूंगा और वो आपके महल और आपके अफसरों के घरों की तलाशी लेंगे। जो कुछ भी आपको प्यारा है उसे वो ले जाएंगे। तब अखीअब बादशाह ने मुल्क के तमाम बुजुर्गों को बुलाकर उनसे बात की। देखें ये आदमी कितना बुरा इरादा रखता है। जब उसने मेरी खवातीन, बेटों, सोने और चांदी का तकाजा किया तो मैंने इनकार न किया। बुजुर्गों और बाकी लोगों ने मिलकर मशवरा दिया, उसकी न सुने और जो कुछ वो मांगता है उस पर राजी न हो जाए। चनाचे बादशाह ने काजदों से कहा, मेरे आका बादशाह को जवाब देना, जो कुछ आपने पहली मर्तबा मांग लिया वो मैं आपको देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ये आखिरी तकाजा मैं पूरा नहीं कर सकता। जब काजदू ने बिन हिदत को ये खबर पहुंचाई तो उसने अखीअब को फौरन खबर भेज दी, देवता मुझे सख्त सजा दें अगर मैं सामरिया को नेस्त व नाबूद न कर दूं। इतना भी नहीं रहेगा कि मेरा हर फौजी मुट्ठी भर खाक अपने साथ वापस ले जा सके। इसराइल के बादशाह ने काजदों को जवाब दिया, उसे बता देना कि जो अभी जंग की तैयारियां कर रहा है वो फतह के नारे न लगाए। जब बिन हदद को यह इतला मिली तो वो लश्करगाह में अपने इत्तेहादी बादशाहों के साथ माई पी रहा था। उसने अपने अफसरों को हुक्म दिया, हमला करने के लिए तैयारियां करो। चनाचे वो शहर पर हमला करने की तैयारियां करने लगे। शाम की फौज से पहली जंग। इस दौरान एक नबी अखीअब बादशाह के पास आया और कहा, रब फरमाता है, क्या तुझे दुश्मन की ये बड़ी फौज नजर आ रही है? तो भी मैं इसे आज ही तेरे हवाले कर दूंगा, तब तू जान लेगा कि मैं ही रब हूँ। अखीअब ने सवाल किया, रब ये किसके वसीले से करेगा? नबी ने जवाब दिया, रब फरमाता है कि जिलों पर मुकर्रर अफसरों के जवान ये फतह पाएंगे। बादशाह ने मजीद पूछा, लड़ाई में कौन पहला कदम उठाए? नबी ने कहा, तू ही। चनाचे अखीअब ने जिलों पर मुकर्रर अफसरों के जवानों को बुलाया। 232 अफराद थे। फिर उसने बाकी इसराइलियों को जमा किया, 7000 अफराद थे। दोपहर को वो लड़ने के लिए निकले। जिलों पर मुकर्रर अफसरों के जवान सबसे आगे थे। बिन हदद और 32 इत्तेहादी बादशाह लश्करगाह में बैठे नशे में दूध माई पी रहे थे कि अचानक शहर का जायजा लेने के लिए बिन हदद के भेजे गए सिपाही अंदर आए और कहने लगे, सामरिया से आदमी निकल रहे हैं। बिन हदद ने हुक्म दिया, हर सूरत में उन्हें जिंदा पकड़ें, खा वो अमन पसंद इरादा रखते हों या ना। लेकिन उन्हें ये करने का मौका न मिला, क्योंकि इसराइल के जिलों पर मुकर्रर अफसरों और बाकी फौजियों ने शहर से निकलकर फौरन उन पर हमला कर दिया और जिस भी दुश्मन का मुकाबला हुआ उसे मारा गया। तब शाम की पूरी फौज भाग गई। इसराइलियों ने उनका ताकुब किया, लेकिन शाम का बादशाह बिन हदद घोड़े पर सवार होकर चंद एक घुड़सवारों के साथ बच निकला। उस वक्त इसराइल का बादशाह जंग के लिए निकला और घोड़ों और रथों को तबाह करके अरामियों को जबरदस्त शिकस्त दी। शाम की फौज से दूसरी जंग। बाद में मज़कूरा नबी दोबारा इसराइल के बादशाह के पास आया। वो बोला, अब मजबूत होकर बड़े ध्यान से सोचे कि आने वाले दिनों में क्या क्या तैयारियां करनी चाहिए, क्योंकि अगले बहार के मौसम में शाम का बादशाह दोबारा आप पर हमला करेगा। शाम के बादशाह को भी मशवरा दिया गया। उसके बड़े अफसरों ने ख्याल पेश किया, इसराइलियों के देवता पहाड़ी देवता हैं, इसलिए वो हम पर गालिब आ गए हैं। लेकिन अगर हम मैदानी इलाके में उनसे लड़ें तो हर सूरत में जीतेंगे। लेकिन हमारा एक और मशवरा भी है, 32 बादशाहों को हटाकर उनकी जगह अपने अफसरों को मुकर्रर करें। फिर एक नई फौज तैयार करें जो तबाहशुदा पुरानी फौज जैसी ताकतवर हो, उसके उतने ही रथ और घोड़े हों जितने पहले थे। फिर जब हम मैदानी इलाके में उनसे लड़ेंगे तो उन पर जरूर गालिब आएंगे। बादशाह उनकी बात मानकर तैयारियां करने लगा। जब बाहर का मौसम आया तो वो शाम के फौजों को जमा करके इसराइल से लड़ने के लिए अफीक शहर गया। इसराइली फौज भी लड़ने के लिए जमा हुई। खाने पीने की अशिया का बंदोबस्त किया गया और वो दुश्मन से लड़ने के लिए निकले। जब वहां पहुंचे तो उन्होंने अपने खीमों को 2 जगहों पर लगाया,
یہ دو گروہ شام کی وسیع فوج کے مقابلے میں بکریوں کے دو چھوٹے ریوڑوں جیسے لگ رہے تھے، کیونکہ پورا میدان شام کی فوجوں سے بھرا تھا۔ پھر مرد خدا نے اخی اب کے پاس آ کر کہا، رب فرماتا ہے، شام کے لوگ خیال کرتے ہیں کہ رب پہاڑی دیوتا ہے، اس لیے میدانی علاقے میں ناکام رہے گا، چنانچہ میں ان کی زبردست فوج کو تیرے حوالے کر دوں گا، تب تو جان لے گا کہ میں ہی رب ہوں۔ 7 دن تک دونوں فوجیں ایک دوسرے کے مقابل صف آرا رہیں۔ 7ویں دن لڑائی کا آغاز ہوا۔ اسرائیلی اس مرتبہ بھی شام کی فوج پر غالب آئے۔ اس دن انہوں نے ان کے 1,00,000 پیادہ فوجوں کو مار دیا، باقی فرار ہو کر افیق شہر میں گھس گئے۔ تقریباً 27,000 آدمی تھے، لیکن اچانک شہر کی فصیل ان پر گر گئی تو وہ بھی ہلاک ہو گئے۔ اخی اب شام کے بادشاہ پر رحم کرتا ہے۔ بن حدد بادشاہ بھی افیق میں فرار ہوا تھا۔ اب وہ کبھی اس کمرے میں کبھی اس میں کھسک کر چھپنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر اس کے افسروں نے اسے مشورہ دیا، سنا ہے کہ اسرائیل کے بادشاہ نرم دل ہوتے ہیں، کیوں نہ ہم ٹاٹ اڑ کر اور اپنی گردنوں میں رسے ڈال کر اسرائیل کے بادشاہ کے پاس جائیں، شاید وہ آپ کو زندہ چھوڑ دے۔ چنانچہ بن حدد کے افسر ٹاٹ اوڑ کر اور اپنی گردنوں میں رسے ڈال کر اسرائیل کے بادشاہ کے پاس آئے۔ انہوں نے کہا، آپ کا خادم بن حدد گزارش کرتا ہے کہ مجھے زندہ چھوڑ دیں۔ اخی اب نے سوال کیا، کیا وہ اب تک زندہ ہے؟ وہ تو میرا بھائی ہے۔ جب بن حدد کے افسر نے جان لیا کہ اخی اب کا رجحان کس طرف ہے تو انہوں نے جلد سے اس کی تصدیق کی۔ جی، بن حدد آپ کا بھائی ہے۔ اخی اب نے حکم دیا، جا کر اسے بلا لائیں۔ تب بن حدد نکل آیا اور اخی اب نے اسے اپنے رتھ پر سوار ہونے کی دعوت دی۔ بن حدد نے اخی اب سے کہا، میں آپ کو وہ تمام شہر واپس کر دیتا ہوں جو میرے باپ نے آپ کے باپ سے چھین لیے تھے۔ آپ ہمارے دارالحکومت دمشق میں تجارتی مراکز بھی قائم کر سکتے ہیں، جس طرح میرے باپ نے پہلے سامریا میں کیا تھا۔ اخی اب بولا، ٹھیک ہے، اس کے بدلے میں آپ کو رہا کر دوں گا۔ انہوں نے معاہدہ کیا۔ پھر اخی اب نے شام کے بادشاہ کو رہا کر دیا۔ نبی اخی اب کو ملامت کرتا ہے۔ اس وقت رب نے نبیوں میں سے ایک کو ہدایت کی، جا کر اپنے ساتھی کو کہہ دے کہ وہ تجھے مارے۔ نبی نے ایسا کیا، لیکن ساتھی نے انکار کیا۔ پھر نبی بولا، چونکہ آپ نے رب کی نہیں سنی، اس لیے جو ہی آپ مجھ سے چلے جائیں گے، شیر ببر آپ کو پھاڑ ڈالے گا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ جب ساتھی وہاں سے نکلا تو شیر ببر نے اس پر حملہ کر کے اسے پھاڑ ڈالا۔ نبی کی ملاقات کسی اور سے ہوئی تو اس نے اس سے بھی کہا، مہربانی کر کے مجھے مارے۔ اس آدمی نے نبی کو مار مار کر زخمی کر دیا۔ تب نبی نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھی تاکہ اسے پہچانا نہ جائے۔ پھر راستے کے کنارے پر اخی اب بادشاہ کے انتظار میں کھڑا ہو گیا۔ جب بادشاہ وہاں سے گزرا تو نبی چلا کر اسے مخاطب ہوا، جناب میں میدانی جنگ میں لڑا رہا تھا کہ اچانک کسی آدمی نے میرے پاس آ کر اپنے قیدی کو میرے حوالے کر دیا۔ اس نے کہا، اس کی نگرانی کرنا، اگر یہ کسی بھی وجہ سے بھاگ جائے تو آپ کو اس کی جان کے عوض اپنی جان دینی پڑے گی، یا آپ کو 1 من چاندی ادا کرنی پڑے گی۔ لیکن میں ادھر ادھر مصروف رہا اور اتنے میں قیدی غائب ہو گیا۔ اخی اب بادشاہ نے جواب دیا، آپ نے خود اپنے بارے میں فیصلہ دیا ہے، اب آپ کو اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا۔ پھر نبی نے جلد سے پٹی کو اپنی آنکھوں پر سے اتار دیا اور بادشاہ نے پہچان لیا کہ یہ نبیوں میں سے ایک ہے۔ نبی نے کہا، رب فرماتا ہے، میں نے مقرر کیا تھا کہ بن حدد کو میرے لیے مخصوص کر کے ہلاک کرنا ہے، لیکن تو نے اسے ہی رہا کر دیا ہے۔ اب اس کی جگہ تو ہی مرے گا اور اس کی قوم کی جگہ تیری قوم کو نقصان پہنچے گا۔ اسرائیل کا بادشاہ بڑے غصے اور بد مزاجی کے عالم میں سامریا میں اپنے محل میں چلا گیا۔